अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नाज मिर्जा। न्यूज़ की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से। सुप्रीम कोर्ट में वक्फ कानून पर समाअत मुकम्मल, फैसला महफूज। रोक लगाने की दरख्वास्त पर लगातार 3 दिन की समाअत के बाद फैसला महफूज। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी नामपल्ली की खुसूसी अदालत में पेश। साबिक में इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में किए गए थे मुकदमात दर्ज। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में लिया आला सतही जायजा इजलास। पुराना शहर हैदराबाद की तरक्की के सिलसिले में किया गया तबादले ख्याल। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर और हैदराबाद के अरकान असम्बली की शिरकत। चीफ सेक्रेटरी रामकृष्ण राव ने सेक्रेटरीट में आला ओहदेदारों के साथ लिया जायजा इजलास। तेलंगाना की 2 जून को यौम तासीस तकारीब के मौके पर बेहतर इंतजामात करने की दी हिदायत। कमिश्नर अजीमतर बल्दिया हैदराबाद RV कन्नान ने LB नगर जोन का किया दौरा। सरवर नगर सर्कल में जारी मुख्तलिफ तरक्याती सरगर्मियों का लिया जायजा। अवामी मसाइल से वाकफियत की हासिल। गैर मौसमी बारिश के बाइस फसलें तबाह, किसान शदीद मुश्किलात का शिकार। आंखों में आंसू और दिल में दर्द के सिवा कुछ नहीं बचा। हुकूमत फिलफौर राहती इक़दामात रोबे अमल लाए। बारिश से मुतासिरा फसलों को अक़ल तरीन इमदादी कीमत पर खरीदा जाए। सदर तेलंगाना जागृति व रुकन कानून साज कौंसिल BRS के कविता का पुरजोर मुतालबा। मिस वर्ल्ड 2025 की हसीनाओं का मुख्तलिफ तारीखी मकामात का दौरा। मिस वर्ल्ड की हसीनाओं ने हैदराबाद के शिल्पारामम में खेला बतकमा। दहशतगर्दी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कश्मीर पर किसी की सालिसी की जरूरत नहीं, वजीर खारिजा S जयशंकर का बयान। अब पेश है खबरों की तफसील। सुप्रीम कोर्ट ने वक्फ तरमीमी एक्ट 2025 पर रोक लगाने की दरख्वास्त पर लगातार 3 दिन की समाअत के बाद जुमेरात को अपना फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस BR गोई और जस्टिस अगस्टन जॉर्ज क्रिस्ट की बेंच ने तमाम मुतालिका फरीकीन के दलाइल को तफसील से सुना। वक्फ एक्ट में तरमीम के जवाज़ को चैलेंज करने वालों में कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट मोहम्मद जावेद और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन AIMIM के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन अवैसी शामिल है। तरमीम शुदा कानून की हिमायत करने वालों में भारतीय जनता पार्टी की ज़ेर क़यादत 6 रियासती हुकूमतें हरियाणा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और आसाम ने इस कानून की हिमायत की है। इन रियासतों ने इंतजामी मुल्ज़िमात का हवाला देते हुए तरमीम की हिमायत की है। लोकसभा ने 3 अप्रैल को वक्फ तरमीमी एक्ट पास किया। राज्यसभा ने इसे 4 अप्रैल को मंजूर किया और अगले दिन 5 अप्रैल को सदर ने तरमीम शुदा कानून को अपनी मंजूरी दी। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी जुमेरात को नामपल्ली की खुसूसी अदालत में पेश हुए। इनके खिलाफ साबिक में इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करते हुए मुकदमात दर्ज किए गए थे। ये मुकदमात बेगम बाजार, नलगुंडा और मेदक पुलिस स्टेशनों के हुदूद में दर्ज किए गए थे। रेवंत रेड्डी जो अब वज़ीर आला है, इस ओहदे पर फायज होने के बाद दूसरी मरतबा अदालत में हाजिर हुए। इनकी हाजिरी गुज़िश्ता असम्बली इंतखाबात के दौरान रिजर्वेशन से मुतालिक दिए गए बयानात पर दर्ज मुकदमात की समाअत के सिलसिले में हुई, जिसकी समाअत नामपल्ली में वाक़ अवामी नुमाइंदों की अदालत में जारी है। नलगुंडा, टू टाउन, बेगम बाजार और मेदक जिले के कोडीपल्ली पुलिस स्टेशन के हुदूद में दर्ज 3 मुख्तलिफ मुकदमात में रेवंत रेड्डी शख्सी तौर पर अदालत के जज के सामने पेश हुए। वज़ीर आला की आमद के सबब सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे और कोर्ट हाल के करीब आम अफराद का दाखिला महदूद कर दिया गया था।
नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में हैदराबाद के पुराने शहर की तरक्की के सिलसिले में एक आला सतही जायजा इजलास मुनक़िद किया। जायजा इजलास में हैदराबाद इंचार्ज वज़ीर पूनम प्रभाकर, हैदराबाद पार्लियामेंट हल्के से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान असम्बली और मुख्तलिफ महकमे के आला ओहदेदारान ने की शिरकत। तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी रामाकृष्णा राव ने 2 जून को रियासत की यौम तासीस तकारीब को शानदार पैमाने पर मनाने की हिदायत दी है। इस सिलसिले में दरकार इंतजामात का जायजा लेते हुए उन्होंने डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में आला ओहदेदारों के साथ इजलास मुनक़िद किया। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि रियासत की यौम तासीस तकारीब सिकंदराबाद के परेड ग्राउंड में शानदार तरीके से मनाई जाएगी। वज़ीर आला सबसे पहले गन पार्क का दौरा करेंगे और तेलंगाना के शहदा को खराज अक़ीदत पेश करने के बाद परेड ग्राउंड में होने वाली असल तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मौके पर परेड ग्राउंड पर किए जाने वाले इंतजामात के मुताबिक रामाकृष्णा राव ने ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायत दी। उन्होंने कहा कि हर महकमे से एक नोडल ऑफिसर नामजद करके बाहमी रब्त व आहमांगी से काम किया जाए। अहम शख्सियात की आमद-रफ्त के रास्तों पर मुनासिब हिफाजती इंतजामात किए जाए। परेड ग्राउंड आने वाली गाड़ियों को किसी किस्म की परेशानी न हो, इसके लिए पार्किंग का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए और ट्रैफिक के बहाव को बरकरार रखने के लिए रूट मैप तैयार किया जाए। पुलिस को इस सिलसिले में मुनासिब हिदायत दी गई है। बारिश के इम्कानात के पेश नज़र वाटर प्रूफ शामियाने, ब्रिगेड्स और साइन बोर्ड्स की तनसीब की हिदायत R&B महकमे को दी गई। तकरीब के मुकाम और इसके अतराफ सफाई के इंतजामात के साथ साथ पीने के पानी की फराहमी के लिए मुतल्लिक़ा हुकाम को हिदायत दी गई। त्यौहार का माहौल पैदा करने के लिए फ़नकारों के ज़रिए सक़ाफ़ती प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएँ। इस सिलसिले में कल्चरल डिपार्टमेंट को अहकाम दिए गए। बिजली की सप्लाई में किसी किस्म का तातुल न हो, इसके लिए बिला रुकावट बरक़ी फराहम करने और जनरेटर बैकअप का भी बंदोबस्त करने की हिदायत महकूमे बरक़ी को दी गई। रियासत की यौम तासीस तकारीब को बड़े पैमाने पर अवाम तक पहुँचाने के लिए लाइव टेलीकास्ट का बंदोबस्त करने की भी उन्होंने हिदायत दी और कहा कि इस सिलसिले में इत्तलात व ताल्लुकात आमा के कमिश्नर को अहकाम दिए जाए। चीफ सेक्रेटरी ने तमाम महकमेजात के ओहदेदारों को हिदायत दी कि बाहमी ताउन से काम करते हुए इस प्रोग्राम को कामयाब बनाएं। DGP जितेंद्र महकमे इमारत व शिवार के स्पेशल प्रिंसिपल सेक्रेटरी विकास राज, दाखिला महकमे के स्पेशल प्रिंसिपल सेक्रेटरी रवि गुप्ता, रेवेन्यू महकमे के प्रिंसिपल सेक्रेटरी नवीन मित्तल, GHMC कमिश्नर कन्नन, इत्तलात व ताल्लुकात आमा के कमिश्नर हरीश, वाटर बोर्ड के MD अशोक रेड्डी, कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद और दीगर आला ओहदेदारों ने इस इजलास में शिरकत की। कमिश्नर अजीम तर बल्दिया हैदराबाद RV कन्नान ने जुमेरात के रोज़ LB नगर जोन में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का मुआयना किया। इस मौके पर उन्होंने सरवर नगर सर्कल में जारी मुख्तलिफ तरक्याती सरगर्मियों का जायजा लिया। कमिश्नर जब वेंकटेश्वरा कॉलोनी पहुंचे तो वहां की रिहायशी फलाई एसोसिएशन के नुमाइंदों ने मुलाकात करते हुए कॉलोनी से मुतालिक मसाइल से उन्हें आगाह किया। कमिश्नर ने इन मसाइल के फौरी हल के लिए जोनल और डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी की। कमिश्नर ने गुड्डी अनाराम डिवीज़न में जारी वॉक्स ट्रेन के कामों का मुआयना करते हुए उन्हें जल्द मुकम्मल करने की हिदायत दी। अलावाजी वल्लभ नगर में पानी जमा होने वाले मुकामात वाटर लाइनिंग पॉइंट्स का भी मुआयना किया। इस मौके पर कमिश्नर के हमरा जोनल कमिश्नर हरमंत किशोर पाटिल, AC अशोक रेड्डी, डिप्टी कमिश्नर्स और दीगर मुतल्लिका ओहदेदारान भी मौजूद थे। सदर तेलंगाना जागृति व रुकन कानून साज कौंसिल BRS कल्वाकुंटला कविता ने रियासत में जारी गैर मौसमी बारिश के सबब किसानों को दरपेश संगीन मसाइल पर तशवीश का इजहार किया और रियासती हुकूमत से फौरी राहती इक़दामात का मुतालबा किया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर बताया कि रियासत के किसान दिन रात मेहनत करके फसलें उगाते हैं। फसलें बारिश की एक ही लपेट में बर्बाद हो गई। खेतों में सुनहरी दान की खुशबू अभी फिजा में रची बसी थी कि तूफानी बारिश ने किसानों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आफत समावी ने किसानों को शदीद माली बहरान में ढकेल दिया है। किसानों की आंखों में आंसू और दिल में दर्द के सिवा कुछ भी बाकी न रहा। उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि कांग्रेस हुकूमत की नाक़िस मनसूबाबंदी और इंतजामी नाअहली की वजह से
पहले ही फसलों की बरवक्त खरीदारी मुमकिन न हो सकी और अब आफत समावी ने दहलीज पर दस्तक दी तो किसानों की आंखों में आंसू और दिल में बेबसी के सिवा कुछ भी नहीं बचा। कविता ने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो गैर मौसमी बारिश से मुतासिर लाखों मैट्रिक टन धान को फौरी तौर पर अक़ल तरीन इमदादी कीमत पर खरीदे। किसानों को बिला ताख़ीर माली इमदाद फराहम की जाए ताकि वो अगली फसल की तैयारी के काबिल हो सके। बारिश से मुतासर इलाकों में फसलों के नुकसान का मुनसिफाना सर्वे करवाया जाए और मुतासरीन को मुआवजा दिया जाए। कविता ने कहा कि रियासत की खुशहाली किसान की खुशी से मरबूत है। उन्होंने कहा कि एक फलाही रियासत की जिम्मेदार होती है वो एक अपने किसान को तन्हा नहीं छोड़े बल्कि इसकी फसल को, उसके ख्वाबों को, उसकी मेहनत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। कविता ने हुकूमत से मुतालबा किया कि किसानों की हालत ज़ार पर संजीदगी से गौर किया जाए और सियासी बयानबाजी के बजाय अमली इक़दामात करते हुए फौरी तौर पर गैर मौसमी बारिश से मुतासिर धान और दीगर फसलों को अक़ल तरीन इमदादी कीमत पर ख़रीदा जाए। उन्होंने कहा कि किसान सिर्फ ग़िज़ा के ज़ामिन नहीं बल्कि क़ौम के मेमार है। इनके आंसू रियासत की ज़मीन को बंजर बना सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सुबह अमृत भारत स्टेशन स्कीम के तहत तेलंगाना के बेगमपेट, करीमनगर और वरंगल रेलवे स्टेशनों का वर्चुअल तरीके से इफ्तिताह किया। इन स्टेशनों को दोबारा तरक्की दी गई है। साउथ सेंट्रल रेलवे में बेगमपेट पहला ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां तमाम तर खिदमात सिर्फ ख़वातीन अमले के जरिए फराहम की जाएगी। इस मौके पर मरकजी वज़ीर कोयला और तेलंगाना बीजेपी सदर जी किशन रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना में आइंदा 4 वर्षों में रेलवे का नक्शा मुकम्मल तौर पर बदल जाएगा और इनकलाबी तरक्याती इक़दामात अंजाम दिए जाएंगे। उन्होंने बताया कि शुमाली तेलंगाना अज़ला में कई रेलवे मंसूबे तेज़ी से अमल में लाए जा रहे हैं। किशन रेड्डी ने कहा कि रियासत में फ़िलहाल रेलवे तरक्याती मंसूबों पर 5000 करोड़ रुपये से ज़ायद खर्च किए जा रहे। आवाम की सहूलत के लिए जदीद बुनियादी ढांचे पर ख़ास तवज्जो दी जा रही है। रेल हादसा से बचाव के लिए कोच प्रोजेक्ट के तहत रियासत में अब तक 600 किलोमीटर का काम मुकम्मल हो चुका है। उन्होंने ये भी ऐलान किया कि कोमवरवली रेलवे स्टेशन दशहरे के मौके पर अवाम के लिए खोल दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में रेलवे के कई तरक्याती प्रोजेक्ट तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और मरकजी हुकूमत रियासत में रेलवे के शोबे को इनकलाबी अंदाज में तरक्की देने के लिए पुरअज़्म है। इससे कबल SCR के जनरल मैनेजर अनिल कुमार जैन ने तीनों स्टेशनों में नस्ब करदा जदीद सहूलियात की तफसीलात पेश की। बेगमपेट रेलवे स्टेशन पर 25 करोड़ रुपये से ज़ायद की लागत से 2 दाखिली दरवाजे, बुलंद प्लेटफॉर्म्स, एक्सेलेटर लिफ्ट्स और दीगर सहूलियात फराहम की जाएगी। मरकजी ममलिकती वज़ीर दाखिला बंडी संजय कुमार ने ऐलान किया कि मौजूदा माली साल में तेलंगाना ने रेलवे की तरक्की के लिए मरकजी हुकूमत ने 5000 करोड़ रुपये मंजूर किए हैं। वो तेलंगाना के करीमनगर रेलवे स्टेशन पर अमृत भारत स्कीम के तहत मुनक्किदा एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, जहां वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क भर में 103 रेलवे स्टेशनों का वर्चुअल इफ्तिताह किया। अपने खिताब में बंडी संजय ने कहा कि अमृत भारत स्कीम के तहत मुल्क भर में 26,000 करोड़ रुपये की लागत से रेलवे स्टेशनों की तरक्की का आगाज खुश आइंद कदम है। उन्होंने बताया कि करीमनगर से तिरुपति के लिए रोजाना ट्रेन चलाने के लिए उन्होंने और तेलंगाना के वजीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने मकतूब लिखे थे, लेकिन तकनीकी वजूहात के सबब ये फिलहाल मुमकिन न हो सका। ताहम उन्होंने वादा किया कि फिलहाल हफ्ते में 2 दिन चलने वाली इस ट्रेन को 4 दिन तक बढ़ाया जाएगा। उन्होंने जोर देकर कहा कि नरेंद्र मोदी की क़यादत में तेलंगाना में रेलवे प्रोजेक्ट को गैर मामूली अहमियत दी गई है। हैदराबाद में जारी मिस वर्ल्ड 2025 के आलमी मुकाबलों में शरीक हसीनाओं ने तेलंगाना की सकाफत को करीब से जानने के लिए हैदराबाद के शिल्पारामम में बतकम्मा खेला। ये खेल तेलंगाना की तहजीब व सकाफत की अलामत तस्वुर किया जाता है, जिसको खवातीन काफ़ी पसंद करती है। इस मौके पर हसीनाओं ने रिवायती साड़ियों में मलबूस होकर
مقامی خواتین کے ساتھ بتکما کے گیتوں پر رقص کیا اور پھولوں سے سجے بتکما کے گرد گھومتے ہوئے اس کی رونق میں اضافہ کیا۔ شلپا راما میں منعقدہ اس تقریب میں مس ورلڈ کی حسیناؤں نے نہ صرف بتکما میں حصہ لیا بلکہ تلنگانہ کی روایتی دستکاری جیسے چریال پینٹنگ اور سلور فلیگری کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے نارائن پیٹ اور گدوال کی مشہور ہینڈلوم ساڑیوں کی نمائش کا بھی مشاہدہ کیا۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے مس ورلڈ 2025 کے مقابلوں کو ریاست کی ثقافت، دستکاری اور سیاحت کو عالمی سطح پر متعارف کروانے کے لیے ایک اہم موقع کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں مختلف تقاریب اور دوروں کا اہتمام کیا گیا تاکہ عالمی حسینائیں تلنگانہ کی روایت اور ثقافت سے روشناس ہو سکے۔ مس ورلڈ کی حسیناؤں کی جانب سے بتکما تہوار میں شرکت نہ صرف تلنگانہ کی ثقافت کی عالمی سطح پر تشہیر کا باعث بنی بلکہ اس سے ریاست کی خواتین کی طاقت اور روایت کی خوبصورتی کو بھی اجاگر کیا گیا۔ مس ورلڈ 2025 مقابلوں کے سلسلے میں حیدرآباد آئی ہوئی حسیناؤں نے آج شہر میں واقع اندرا مہیلا شکتی بازار کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے سیلف ہیلپ گروپ کی جانب سے چلائے جا رہے اسٹالز کا معائنہ کیا اور خواتین کی اقتصادی ترقی کے ماڈل کو قریب سے دیکھا۔ وزیر پنچایت راج سیتکا نے مس ورلڈ کی شریک حسیناؤں کو اندرا مہیلا شکتی پالیسی کے تحت حکومت کی سرپرستی میں خواتین کی معاشی ترقی کی تفصیلات سے واقف کروایا۔ انہوں نے بتایا کہ ہر سال 20,000 کروڑ روپے سے زائد کی بینک فائننسنگ، بغیر سود کے خرچات، آرٹیسی کرائے کی بسیں، خواتین کے گروپوں کے ذریعے چھوٹی اور درمیانے درجے کی صنعتوں کا قیام اور سولار پاور پلانٹ جیسے اقدامات نے خواتین کو نہ صرف مالی مکتفی بنایا ہے بلکہ منظم قوت کی حیثیت سے بھی انہیں ابھارا ہے۔ بعد ازاں SERP کی کامیابیوں پر مبنی ایک دستاویزی ویڈیو بھی پیش کی گئی جسے دیکھ کر مس ورلڈ کی حسیناؤں نے خوشی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر SERP کی CEO دیویا دیوراجن نے ادارے کے مقاصد اور اہداف کی تفصیل پیش کی۔ حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ اسسٹ پروٹیکشن ایجنسی ہائیڈرا نے پیرزادی گڑا میں غیر قانونی قبضوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے شمشان گھاٹوں پر تعمیر شدہ غیر قانونی ڈھانچوں کو منہدم کر دیا۔ گزشتہ روز کمشنر ہائیڈرا رنگناتھ نے بوڈھا پل اور پیرزادی گڑا میں شمشان گھاٹوں پر غیر مجاز قبضوں کا معائنہ کیا اور فوری کارروائی کا وعدہ کیا۔ جمعرات کی صبح حکام نے پربھاتا پور میں واقع شمشان گھاٹوں پر قائم غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا۔ مقامی افراد کی شکایت کے مطابق کچھ افراد نے ان شمشان گھاٹوں اور قبرستان کی اراضیات پر قبضہ کر کے وہاں غیر قانونی تعمیرات کی تھی جن میں کچھ جگہوں پر شیڈز بنا کر کاروبار بھی شروع کر دیا گیا تھا۔ ان شکایت کی بنیاد پر ہائیڈرا نے ان غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا۔ یہ کارروائی ہائیڈرا کی جانب سے شہر میں غیر قانونی قبضوں کے خلاف جاری مہم کا حصہ ہے۔ دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور AP میں ہوا کے کم دباؤ کے پیش نظر گزشتہ 3 دنوں سے بارش کا سلسلہ جاری ہے جس سے سری سیلم پروجیکٹ کی آبی سطح میں اضافہ ہوا۔ عہدیداروں نے کہا کہ اس پروجیکٹ میں 21,666 کیوسک پانی کا بہاؤ درج کیا گیا ہے۔ سری سیلم کی مکمل سطح آب 885 کے برخلاف موجودہ طور پر سطح 816.70 فٹ درج کی گئی۔ اسی دوران آندھرا پردیش کے کرنول اننت پور میں مسلسل بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 5 دنوں سے کرناٹک میں شدید بارش ہو رہی ہے جس کے سبب دریائے تنگبھدرا کا پانی سنکے سیلاب میں آ رہا ہے۔ گزشتہ روز عہدیداروں نے اس ڈیم کے چاروں دروازے کھولتے ہوئے پانی کو نچلے علاقے میں چھوڑا۔ سری سیلم ڈیم جو دریائے کرشنا پر واقع ہے آندھرا پردیش اور تلنگانہ دونوں کے لیے بجلی کی پیداوار، آبپاشی اور پینے کے پانی کی فراہمی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔
مدرسہ اسلامیہ اشاعت القرآن محمود نگر حسن نگر میں آج پرانا شہر حیدرآباد کے گلزار ہاؤس میں پیش آئے آتش زدگی کے واقعے میں اپنی جان کو جوخم میں ڈال کر بچاؤ اور راحت کاری میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے بہادر نوجوانوں کے اعزاز میں ایک تہنیتی تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر بہادر پورہ نوجوانوں کی شال پوشی اور گل پوشی کرتے ہوئے انہیں ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تقریب میں مدرسے کے بانی حافظ موسیٰ خان، جماعت اہل حدیث حسن نگر حلقے کے امیر شیخ ناصر حسین نظامی، مدرسے کے شیخ الحدیث زاہد رشیدی، محمود نگر حسن نگر مجلس کے ابتدائی صدر محمد جہانگیر، مجلس قائد محمد اقبال خان کے علاوہ محمد صدیق احمد، محمد جبار، محمد ریاض کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، اور جس شخص نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ الحمدللہ تلنگانہ اسٹیٹ لیگل سروس اتھارٹیز نے ہمیں ایک کمیونٹی ثالثی مرکز قائم کرنے کی ترغیب دی۔ ہمیں یہ خبر خوشخبری سے ہوتے ہوئے محسوس ہو رہا ہے کہ الفادہ آرگنائزیشن نے بھی کمیونٹی کی خدمات کے لیے ایک اہم قدم اٹھایا۔ الفادہ آرگنائزیشن شاہی مسجد باغ عامہ حیدرآباد کے احاطے میں تلنگانہ اسٹیٹ لیگل سروس اتھارٹی کی نگرانی میں افادہ کمیونٹی ثالثی مرکز قائم کر رہا ہے۔ یہ مرکز بروز ہفتہ 24 مئی 2025 کو شام 7 بجے تا 8:30 بجے شب شاہ مسجد باغ عامہ حیدرآباد میں افتتاح پذیر ہوگا۔ تقریب کی صدارت ڈاکٹر مولانا احسن بن محمد العمومی خطیب و امام شاہی مسجد کریں گے، جبکہ مہمان خصوصی جناب CH پیجسٹری، ممبر سیکریٹری TSLSA و ضلع سیشن جج ہوں گے۔ افادہ کمیونٹی ثالثی مرکز کی خدمات کسی خاص برادری تک محدود نہیں ہوں گی، بلکہ ایک ہی یا مختلف مذاہب و عقائد کے درمیان تنازعات کو بات چیت اور مصالحت کے ذریعے حل کیا جائے گا۔ مرکز میں فراہم کی جانے والی ثالثی کی خدمات بالکل مفت ہوں گی۔ تمام کارروائیاں خفی رکھی جائے گی اور مکمل غیر جانبداری کے ساتھ انجام دی جائے گی۔ بالائی مرکز میں ہونے والی باتیں باہر ظاہر نہیں کی جائے گی۔ اگرچہ مرکز ایام کار میں کھلا رہے گا، لیکن ثالثی اور مصالحی کی نشستیں ہفتے کے روز منعقد ہوں گی۔ ضروری بات یہ ہے کہ آج آپ حضرات کو یہاں پر بلا کر تکلیف دینے اور پھر ایک ضروری کام کا حصہ بنانا ہم چاہتے ہیں، وہ یہ کہ شاہی مسجد باغ عامہ میں الحمدللہ گزشتہ 7 سال سے 2018 سے سیکنڈ اوپینین لیگل سیل کے عنوان سے کمیونٹی اور ہمارے اپنے معاشرے کے ان کیسز کو جو باہمی الجھے ہوئے ہیں، یہ اختلافات ہیں، چاہے خاندانی ہو یا کسی اور چیز کے درمیانی آپس میں یعنی خاندانی تنازعات ہو یا پھر کسی جائیداد کے تنازعات ہو، ایسے معاملات کو ہم آپسی صلح صفائی کے ذریعے اور شریعت کی روشنی میں یہاں پر مسائل حل کرتے ہیں۔ ہر ہفتہ بعد نماز ظہر تاثر یہ لیگل سیل الحمدللہ گزشتہ 7 سال سے کام کر رہا ہے، اور ہم نے دیکھا کہ اس کے بہت اچھے اور حوصلہ افزا نتائج ہیں۔ یہاں پر بغیر کسی کوئی 1 روپیہ رجسٹریشن یا پھر کوئی 1 روپیہ فیس کے الحمدللہ یہ کام گزشتہ 7 سال سے چل رہا ہے۔ سینکڑوں کیسز الحمدللہ یہاں پر سالو ہوئے ہیں۔ تلنگانہ بھر میں جاری غیر موسمی بارش سے فصلوں کو نقصان پہنچا۔ یہ تیار فصلیں خریداری مراکز لائی گئی تھی، تاہم غیر موسمی بارش کی وجہ سے یہ فصلیں بھیگ کر خراب ہو گئی۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ IKPR مراکز اور سرکاری خریداری مراکز تک جو دھان لائی گئی تھی وہ بارش کی وجہ سے خراب ہو گئی۔ وہ مطالبہ کر رہے کہ حکومت اور متعلقہ حکام فوری طور پر مداخلت کرتے ہوئے تیزی سے دھان کی خریداری کا عمل شروع کرے تاکہ ان کی محنت ضائع نہ ہو اور مالی نقصان سے بچا جا سکے۔ خریداری مراکز پر مناسب تحفظ نہ ہونے کے باعث دھان کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ کسانوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت ہنگامی بنیادوں پر مالی امداد کا اعلان کرے۔ زرعی عہدیداروں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ متاثرہ علاقوں کا دورہ کر کے حقائق کا جائزہ لیں۔
تلنگانہ میں گزشتہ شب ہوئی شدید بارش اور بجلی گرنے کے واقعات میں مختلف مقامات پر 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ ضلع محبوب آباد میں بھی موسلا دھار بارش ہوئی۔ بارش کے ساتھ ساتھ بجلی گرنے کے واقعات بھی پیش آئے جس میں 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہلاک ہونے والوں میں ایک پنچایت راج ملازم پربھو شامل ہے جو گڈور منڈل کے گنڈلاگاؤں گاؤں سے تعلق رکھتا ہے۔ دوسرا شخص اٹائی گاؤں کا رہنے والا چرواہا تھا جو جانوروں کو چرا رہا تھا کہ بجلی کی زد میں آ کر ہلاک ہو گیا۔ اسی طرح نلگنڈا ضلع کے اپاجی پیٹ میں ایک خاتون کسان 46 سالہ بھکشما اور ونپرتی ضلع کے میاں پور میں ایک نوجوان 18 سالہ ناگا راجو بھی بجلی گرنے کے واقعات میں ہلاک ہو گیا۔ حیدرآباد میں منشیات کے غیر قانونی کاروبار میں ملوث نوجوانوں کو ایس ٹی ایف ایکسائز پولیس نے گرفتار کر لیا۔ کوکٹ پلی کے رہنے والے 2 بھائی ورن پربھو اور چیتنیا جو لندن میں تعلیم حاصل کر چکے ہیں، نائجیریا کے شہر سے بیرون ملک دوستی کے بعد حیدرآباد میں گانجا اور دیگر نشہ آور اشیاء کی خرید و فروخت میں ملوث ہو گئے۔ یہ دونوں اکثر بنگلور جا کر نائجیریا کے افراد سے منشیات حاصل کر کے حیدرآباد لاتے اور کرن نامی شخص سمیت دیگر افراد کو فروخت کرتے تھے۔ کوکٹ پلی کی وویکانندا کالونی میں جب یہ دونوں ایک شخص کو منشیات فروخت کر رہے تھے تو ایس ٹی ایف کو خفیہ اطلاع ملی، جس پر ایس آئی سندھیا اپنی ٹیم کے ساتھ موقع پر پہنچی۔ پولیس کو دیکھ کر ورن اور چیتنیا فرار ہونے کی کوشش کرنے لگے۔ اس دوران انہوں نے پولیس ٹیم پر حملہ بھی کیا، تاہم ٹیم نے تینوں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ان کے دیگر ساتھیوں کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا جو اس وقت فرار ہو گئے۔ گرفتار شدگان سے 2.58 گرام ایم ڈی ایم اے، 38.56 گرام او جی کش، 1 بائک اور 3 موبائل فون برآمد کیے گئے۔ اتاپور پولیس اسٹیشن حدود میں ایک شخص نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق اتاپور پولیس اسٹیشن حدود میں واقع سیٹفن کے قریب 28 سالہ سلیمان نامی شخص نے اپنی ہی مکان میں پھانسی لٹک کر خودکشی کر لی۔ متوفی کی آٹو ڈرائیور کی حیثیت سے شناخت کی گئی۔ اس واقعے کی اطلاع کے ساتھ ہی پولیس نے موقع پر پہنچ کر نعش کو عثمانیہ ہاسپٹل کے مردہ خانہ منتقل کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ، سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے، یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ ان سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں۔ بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی۔ One visit can change your life. جگمگ دل کے تاروں میں رشتہ کی آگے دھن سونیے تو اپڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون، ڈارلنگ دلہنیا تجھے، اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے۔ ڈارلنگ دلہنیا تجھے۔ Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.